हाय अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू कुक एंड ईट। कैसे आप सब यूट्यूब फैमिली, उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ सबसे सस्ती और रमज़ान में सबसे ज़्यादा खाई जाने वाली डिश पकौड़े। पकौड़े आज मैं बनाऊंगी 4 से 5 तरह के डिफरेंट स्टाइल में, डिफरेंट टेक्निक्स के साथ। तो मेरी वीडियो को आखिर तक देखिएगा और अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, लाइक और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस आपको पहले मिल सकें। आइए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं एक आलू लूँगी, उसके मैं अच्छी तरह से छिलके उतार लूँगी। आलू को मैं ओवल शेप में काट रही हूँ, ना इसको ज़्यादा मोटा रखेंगे और ना इसको ज़्यादा बारीक कर देंगे। इसको इस शेप में इसलिए काट रहे हैं क्योंकि हम बनाने लगे हैं आलू के कतले। एक मैंने बैंगन लिया है, इसकी मैंने डंडी नहीं उतारी, इसको भी हम ओवल शेप में काट लेंगे। प्याज को मैंने गोल शेप में काटना है, तो इसका मैंने छिलका ऊपर से नहीं उतारा। अगर छिलका उतार दें तो फिर इसके अंदर कट आ जाता है और गोल शेप पूरी बनती नहीं है। तो इसी तरह से मैं इसको कट करूँगी। ये मैंने थोड़ा सा मोटा शेप में रखा है। प्याज को मैंने गोल शेप में इसलिए काटा था क्योंकि मैंने इसके बनाने थे रिंग्स। बैंगन को, आलू को और प्याज को एक साथ बॉल में डालेंगे और उसके बाद इसको लगाएंगे मसाला। 1 खाने का चम्मच नमक और 1.5 खाने का चम्मच रेड चिली फ्लेक्स इसके अंदर डाल रही हूँ। 2 खाने के चम्मच इसके अंदर लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। लहसुन डालने से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। 30 मिनट्स का रेस्ट देंगे ताकि प्याज जो है वो अपना पानी छोड़ दे। बैंगन और आलू के कतलों का मिक्सर तैयार करेंगे। 1 टीस्पून इसके अंदर ऐड कर रही हूँ राइस पाउडर। 1.5 कप बेसन मैंने लिया था। राइस पाउडर जो मैंने डाला है ये बिल्कुल ऑप्शनल है। वन एंड हाफ टी स्पून सॉल्ट, 1.5 टीस्पून रेड चिली फ्लेक्स, 1 टीस्पून ज़ीरा, 1.5 टीस्पून सूखा धनिया, 1 टीस्पून इसके अंदर ऐड कर रही हूँ गरम मसाला, पिंच अजवाइन और पिंच अनारदाना पाउडर। ये सब मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। साथ ही इसके अंदर ऐड करूँगी धनिया के कुछ पत्ते, ये ऑप्शनल है, ये मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करूँगी इसके अंदर और इसको मिक्स करूँगी। लेकिन टोटल मैं आपको बता दूं इसके अंदर जो है 3/4 कप इसके अंदर डला है पानी, यानी कि 1 कप से थोड़ा सा कम पानी इसके अंदर डला है। इस मिक्सचर को ना तो आपने बहुत ज़्यादा थिक रखना है और जो है ना बहुत ज़्यादा इसको पतला भी नहीं कर देना, बिल्कुल नॉर्मल रखना है ताकि जब आप इसके अंदर कतले जो है आलू के और बैंगन के फ्राई करें तो बहुत मोटा मिक्सचर इसके ऊपर ना लगे, बहुत बारीक इसके ऊपर एक तह सी लगे बेसन की। आलू के और बैंगन के कतले इसके अंदर फ्राई हो रहे हैं। आंच आपने मीडियम रखनी है, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं होनी चाहिए कि पकौड़े जो हैं वो जल जाएं। गोल्डन सा बहुत खूबसूरत कलर आ जाए तो आप इसको डिश आउट कर लें। एक खाने का चम्मच अचार गोश्त के मसाले के अंदर 1 छोटा चाय का चम्मच नींबू का रस मिलाएंगे। इसका अच्छी तरह से एक पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट बना के मोटी मिर्चों के अंदर आपने ये मसाला भरना है, क्योंकि मोटी मिर्चें जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती। बारीक मिर्ची होती है वो बहुत ज़्यादा स्पाइसी और तीखी होती है, तो वो आपने नहीं लेनी। मिर्चों के सेंटर में इस तरह से टक देकर इसके अंदर हम मसाले को भरेंगे। ये देखें मसाले इस तरह से भर के अच्छी तरह से छुरी के साथ मसाला भर लें। उसके बाद इसको बंद कर दें। इस तरह से
مرچوں کا اور جو پیاز کے ہم لوگوں نے رنگس بنائے تھے اس کا مکسچر تیار کریں گے۔ 2 کپ میں نے لیا ہے بیسن، اس کے اندر میں ایڈ کروں گی باقی کے مسالے، 1 چھوٹا چمچ اجوائن کا، 1 چھوٹا چمچ گرم مسالہ پاؤڈر، 1.5 کھانے کا چمچ لال مرچ کا پاؤڈر، 1 کھانے کا چمچ نمک، 1 کھانے کا چمچ زیرہ اور 1.5 کھانے کا چمچ سوکھا دھنیا۔ نمک اور مرچ جو ہے وہ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے لیجئے۔ یہ میں نے سارا اس کے اندر ڈال دیا ہے۔ 1 کھانے کا چمچ ثابت انار دانہ لیا ہے، اس سے ٹیسٹ بہت اچھا ہو جاتا ہے پکوڑوں کا۔ ساتھ ہی میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی اب پانی تھوڑا تھوڑا کر کے اس کے اندر ایڈ کریں گے۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ اس کو اس طرح سے مکس کرنا ہے کہ اس کے اندر گٹلیاں نہ بنے۔ اس مکسچر کو میں نے ہاف کر لیا ہے۔ اب اس کے اندر میں پیاز ایڈ کر رہی ہوں، ساتھ ہی میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی اس کا پانی۔ اگر پانی ایڈ کرنے سے آپ کو لگے کہ آپ کا مکسچر پتلا ہو رہا ہے تو آپ اس کے اندر تھوڑا سا بیسن اور ایڈ کر لیں۔ مسالے والے پیاز کو مکسر کے اندر اچھی طرح سے مکس کر لیا ہے۔ اسی کے اندر میں مرچیں بھی ایڈ کر دوں گی، کیونکہ اس مکسچر کے ساتھ ہم پیاز اور مرچیں دونوں فرائی کریں گے۔ یہ دیکھیں ہماری مرچیں اور پیاز دونوں فرائی ہو رہے ہیں۔ مرچوں کا جب لائٹ گولڈن کلر آ جائے تو آپ اس کو ڈش آؤٹ کر لیں، اور پیاز کو آپ نے رنگ فارم میں ہی اس کو فرائی کرنا ہے، تاکہ ایک ایک جو رنگ ہے پیاز کا وہ اچھی طرح سے نکھر کے آئے۔ یہ ریسیپی بہت اچھی ہے، اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کریں اور کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیں کہ آپ کو میری ریسیپیز کیسی لگتی ہیں۔ پیاز کے پکوڑے بہت مزیدار ہوتے ہیں۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو پہلے مل سکیں۔ اب بنائیں گے پالک کے پکوڑے۔ تو اس کے اندر میں نے کیوبز کیے ہوئے آلو ڈال دیے ہیں مکسر میں، آپ لمبے لمبے بھی کاٹ کے ڈال سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس کے اندر پودینہ اور دھنیا کے پتے ڈالیں گے، یہ آپشنل ہے، یہ آپ اپنی مرضی سے اومٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد اس میں ڈالیں گے پیاز میں نے ایک چھوٹے سائز کا لیا تھا، اور ساتھ ہی اس کے اندر 3 سے 4 ہری مرچیں ڈال دیں گے۔ اس کو اچھی طرح سے مکس کر لیں گے۔ یہ وہی مکسچر ہے جو میں نے پیاز کا اور ہری مرچوں کا پہلے بنایا تھا۔ 2 مٹھیاں میں نے پالک کی ڈالی ہیں، یہ 1 کپ کے قریب بن جاتی ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پکوڑے پھولیں تو آپ اس کے اندر آدھا چائے کا چمچ سوڈا بھی ڈال سکتے ہیں۔ اب ہم پالک کے پکوڑوں کو فرائی کریں گے، اور آپ کوشش کریں کہ آپ پالک کے پکوڑوں کے مکسر کو ہاتھ سے ہی ڈالیں، کیونکہ اس سے اس کی خوبصورتی بہت زیادہ اچھی ہو جاتی ہے۔ آئل آپ کا اچھی طرح سے گرم ہونا چاہیے، اور آپ نے ہلکی آنچ پہ اس کو فرائی کرنا ہے تاکہ یہ جل نہ جائیں اور نہ ہی کچے رہ جائیں۔ جب یہ لائٹ براؤن ہو جائے تو آپ نے اس کی سائڈ چینج کر دینی ہے۔ آج میں نے آپ کو 5 طرح کے پکوڑے بنانے سکھائے ہیں۔ پکوڑے رمضان کی سب سے زیادہ کھائی جانے والی ڈش ہے، ہر گھر میں پکوڑے بنتے ہیں۔ آپ اس ریسیپی کو ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت پسند آئے گی۔ میری ریسیپیز کو ضرور ٹرائی کیا کریں، کمنٹ سیکشن میں مجھے بتایا کریں کہ آپ کو میری ویڈیوز، میری ریسیپیز کیسی لگتی ہیں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز آپ کو پہلے مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔